अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल तालीमी दुनिया। नाजरीन, ये मेरा मौजू है। नहीं नाजरीन, आज का मेरा मौजू ही अलग है। ये देखें, मेरा मौजू है मैं यूट्यूब के ऊपर क्यों आया, उर्दू और इस्लामी तालीम को लेकर। यही मेरा मौजू है आज का। मैं यूट्यूब के ऊपर क्यों आया, उर्दू और इस्लामी तालीम को लेकर। इसलिए आया इसलिए कि मैं यूट्यूब के ऊपर मैं सर्च किया हूँ उर्दू को लेकर के, कि उर्दू को किस तरीके से लिखें, उर्दू को हम किस तरीके से बोलना सीख सकते हैं, लिखना सीख सकते हैं, पढ़ना सीख सकते हैं, और कुरान शरीफ जो होते हैं उसको हम किस तरीके से पढ़ें, और नूरानी कायदा जो होता है उसको हम किस तरीके से पढ़ें, और पारा आम जो होता है उसको भी हम किस तरीके से पढ़ें। मैं सर्च किया हूँ, इसके ऊपर बहुत सारा कम चैनल है जो ये मतलब इस्लामी तालीम के ऊपर और जो उर्दू के रिलेटिव के ऊपर जो वीडियो है, इसके ऊपर बहुत ही कम वीडियो बन रहा है। ज़्यादातर जो टेक्निकल के ऊपर या अदर चीज़ के ऊपर वीडियो बनती है, लेकिन ये तालीम के ऊपर बहुत कम ही वीडियो था, इस्लामिक तालीम के ऊपर। इसीलिए मैं सोचा कि मैं वीडियो बनाऊं। और सबसे ख़ास बात मेरा वीडियो बनाने का ये था कि हमारे गाँव के, मैं अपने गाँव के बारे में बात करता हूँ। जो 15-16 साल के बच्चे जो होते हैं, जो मैट्रिक के अंदर होते हैं या इंटर के अंदर जो होते हैं, वो अगर एग्ज़ाम देने जाते थे, इम्तिहान देने जाते थे, तो ज़्यादातर बच्चे को मैं देखा हूँ वो उनको उर्दू सब्जेक्ट के ऊपर ही फ़ेल होते हुए, उर्दू के अंदर बहुत कम नंबर लाना या उर्दू के ऊपर ही फ़ेल हो जाना। क्योंकि वो लोग उर्दू के ऊपर उतना तरजीह मतलब तवज्जो नहीं देते थे, इस वजह से वो लोग उर्दू के अंदर फ़ेल हो जाते थे। वो सारे बच्चे हैं, वो इस उम्र तक पहुंच जाता है, जैसे 15-16 साल के हो जाते हैं, वो किसी मस्जिद या मदरसे में जा कर के या कहीं ट्यूशन ले करके कहीं पढ़ने की कोशिश नहीं करते हैं। उनको शर्म महसूस होती है कि मैं कैसे मैं इतना मेरा उम्र हो गया, मैं कैसे जाके उनके पास पढ़ूं या मदरसे में जाऊं। स्कूल जाना तो गवारा करते हैं, लेकिन मस्जिद मदरसा आना गवारा, ये सारे बच्चे गवारा नहीं करते हैं। उनको शर्म महसूस होती है, शर्मिंदगी महसूस होती है, मैं कैसे जाऊँ। तो मैं जब रिज़ल्ट आता था, मैं बहुत सारे बच्चों को मैं देखा, मैं अपने गांव की बात कर रहा हूँ। फिर गांव के बाद जो पेपर वगैरह के अंदर जो आते थे रिज़ल्ट, कि इतने बच्चे फर्स्ट डिवीज़न हुए, इतने सेकंड हुए, इतने थर्ड हुए, ये सब सारा मैं देखता था। तो बहुत सारे बच्चों का ये भी आता था इतने लोग फ़ेल हो गए। तो वो मैं सर्च करता था किस चीज़ के ऊपर फ़ेल हुआ, तो मैं देखता था ज़्यादातर उर्दू के ऊपर ही फ़ेल होते थे, और ज़्यादा नंबर कम उर्दू के अंदर ही उनको मिला करता था। तो मैं सोचा कि वो लोग बच्चे तो मेरे पास पढ़ने भी नहीं आएंगे, और या कहीं मस्जिद या मदरसे में जाएंगे भी नहीं पढ़ने, वो उनको शर्म महसूस होती है। या तो वो उर्दू सब्जेक्ट ही हटा लेंगे, या तो फिर पढ़ाई छोड़ देंगे। कोई लोग ऐसे भी होते हैं। तो मैं सोचा क्यों ना मैं यूट्यूब के ऊपर या नेट के ऊपर ही, सोशल मीडिया के ऊपर भी मैं वीडियो ऐसा बनाऊँ, ताकि उन लोगों को घर बैठे ही ये सहूलत मिल जाए कि वो घर के ऊपर बैठ कर के ही वीडियो के सहारे से उर्दू बोलना, लिखना, पढ़ना सीख सके, और सीख भी रहे हैं लोग। तो इसीलिए मैं सोचा कि मैं यूट्यूब के ऊपर मैं वीडियो बनाऊं। मैं सर्च किया उर्दू को लेकर के। मैं बहुत सारा चैनल है, लेकिन जो वीडियो बनाते थे पहले, लेकिन अब बनाना छोड़ दिए हैं उर्दू के ऊपर, मतलब उर्दू बोलना, उर्दू लिखना, उर्दू पढ़ना, ये सब सारे के ऊपर बहुत सारा चैनल मैं देखा हूँ जो वीडियो बनाते थे, लेकिन अभी फ़िलहाल बंद कर रखे हैं, वीडियो नहीं बनाते हैं। तो क्योंकि हर साल बच्चे एग्ज़ाम देते हैं, इंटर का होता है, मैट्रिक का होता है, हर साल एग्ज़ाम देते हैं, तो उन लोगों को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है कि हम लोग कैसे उर्दू सीखें। और कहीं कोई एरिया ऐसा होता है जहाँ पे उनको उर्दू पढ़ाने वाला नहीं मिलता है, फिर उन तक वो पढ़ाई कैसे पहुँचे। तो यही सोशल मीडिया है जो उन तक पहुँच सके। तो यही कारण था जो मैं यूट्यूब के ऊपर आया, ताकि लोगों को मैं इनसे वीडियो के सहारे से, यूट्यूब के सहारे से, सोशल मीडिया के सहारे से या फेसबुक के सहारे से मैं वीडियो बनाकर उन तक पहुंचाऊं, ताकि वो लोग घर बैठे ही वीडियो देख करके उर्दू लिखना, पढ़ना, बोलना सीख सके। मैं थोड़ा बोलने में झिझक रहा हूँ, क्योंकि मैं कैमरा के ऊपर इतना देर तक मैं नहीं बोल पाता हूँ, तो इसीलिए मैं माज़रत चाहता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। तो और मैं जब वीडियो बनाना स्टार्ट किया, तो मैं शुरू में बनाया तो बहुत कम लोग आते थे, लेकिन अब तो माशाल्लाह बहुत अच्छे लोग आते हैं। एक ही दिन के अंदर 200, 300, 400 आदमी मतलब व्यूज़ आ जाते हैं, मतलब लोग देखते हैं। तो मैं सोचा कि वाकई में लोगों को ज़रूरत है उर्दू लिखने के ऊपर। और ज़्यादातर मैं जो वीडियो में बोर्ड के ऊपर मैं उर्दू लिख करके मैं जो समझाता हूँ, ज़्यादातर इसी के ऊपर तवज्जो दे रहे हैं लोग।
اردو پڑھنے کے اوپر اور اردو لکھنے کے اوپر زیادہ توجہ دے رہے ہیں. میں دیکھ رہا ہوں اس کے اوپر زیادہ ویوز آ رہا ہے اور لوگ بھی کمنٹ کرتے ہیں کہ ہاں ویڈیو کب آئے گا اگلا پارٹ. بہت سارے میرا کمنٹ کرنے والے بہت سارے لوگ ہیں. میں ان کا نام مجھے تو یاد نہیں آ رہا ہے. ایک سدھیر یادو ان کے چینل کا نام ہے, مطلب اس نام سے کمنٹ آتا ہے. عافیہ نور, عافیہ احمد کے نام سے. بہت سارے ہندو لڑکی بھی ہیں, ہندو لڑکے بھی ہیں, اور ہمارے پولیس والے بھائی سب بھی ہیں جو ہمارے چینل سے جڑے ہوئے ہیں, وہ بھی اردو سیکھتے ہیں. ہمارے سکھ پنجاب سے بھی ہیں, ان کا بھی فون آیا ہوا تھا. کچھ جتندر سنگھ نام تھے, کیا نام مجھے یاد نہیں آ رہا ہے. وہ لوگ بھی ہیں جو ہندو غیر مسلم ہیں, وہ لوگ بھی اردو سیکھ رہے ہیں میری ویڈیو کو دیکھ کر کے. تو ان کو فائدہ حاصل ہو رہا تھا. مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ واقعی میں لوگوں کو ضرورت ہے. تو میں سوچا کہ میں ان کو اور بڑے پیمانے پہ میں کیسے کر سکوں. تو کیونکہ کوالٹی جو میں ویڈیو بناتا ہوں کوالٹی صحیح نہیں ہوتا. اگر آپ لوگ کمنٹ کریں گے, میں اپنا سیٹ اپ میں دکھاؤں گا میں کس طریقے سے ویڈیو بناتا ہوں اور میں کون سے فیملی سے میں بلونگ کرتا ہوں. بہت نارمل فیملی ہے میرا. آپ لوگ اگر کمنٹ کریں گے میں ضرور میں دکھاؤں گا آپ کا, کیونکہ میں صرف بورڈ کا ہی میں ویڈیو بناتا ہوں. بورڈ کا ہی کور میں لے رکھا ہوں فیس بک, یہ مطلب ویڈیو کے اوپر. اگر آپ لوگ بتائیں گے, بولیں گے, تو کمنٹ کریں گے تو میں ضرور سارا چیز میں آپ کو دکھاؤں گا, تو پھر آپ کو پتہ چلے گا. اسی لیے میں آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں, گزارش کرتا ہوں, اگر آپ لوگ اپنے یوٹیوب چینل کو مطلب تعلیمی دنیا کو اگر کچھ آپ لوگ مدد کرنا چاہیں, آرتھک سہایتا کرنا چاہیں, مدد کرنا چاہیں, آپ لوگ کر سکتے ہیں, تاکہ میں جو کوالٹی میں دے سکوں اچھی کوالٹی دے سکوں. میرا تھمبنیل بھی صحیح نہیں آ پاتا ہے کیونکہ میں موبائل سے ریکارڈ کرتا ہوں. اور میں آپ کو دکھاؤں گا, میرے پاس یہاں پہ لائٹ لگی ہوئی ہے, جو 100 روپے کا لائٹ آتی ہے وہی لائٹ میں سامنے رکھا ہوں. وہ بھی بھک بھک کر رہا ہے, تھوڑا آ رہا جا رہا ہے, میرے فیس پہ آپ کو پتہ چل رہا ہوگا. میں وہی رکھتا ہوں, اسی سے میرے فیس کے اوپر لائٹ پڑتی ہے اور موبائل کا فلش جلتا ہے, موبائل سے ریکارڈ کرتا ہوں. اگر آپ لوگ کچھ آرتھک مدد کرنا چاہیں اپنے یوٹیوب چینل کو, تاکہ یہ بڑا بن سکے, میں اچھی کوالٹی دے سکوں اور لوگوں کو ویڈیو سے فائدہ حاصل ہو سکے اور لوگوں تک ویڈیو بھی پہنچ سکے. کیونکہ یوٹیوب کا یہ رول ہے کہ اگر آپ کے ویڈیو کے اندر کوالٹی اچھی ہوگی, تھمبنیل اچھا ہوگا, تو ہی آپ کی ویڈیو وائرل ہو سکتی ہے اور لوگوں تک پہنچ سکتا ہے. میری ویڈیو کا جو کوالٹی ہے وہ بھی صحیح نہیں ہے, تھمبنیل ہے وہ بھی صحیح نہیں ہو پاتا ہے, کیونکہ موبائل ہے, نارمل موبائل ہے, اسی سے میں شوٹ کرتا ہوں. اگر آپ لوگ کچھ نہ کچھ مدد کریں گے تو میں اپنے خود کی مدد کے بارے میں نہیں بول رہا ہوں, میں تاکہ آپ لوگ مدد کریں گے تو یہ سارا چیز جو کیمرہ وغیرہ ہوتا ہے, یہ سیٹ اپ وغیرہ جو ہوتا ہے میرا اچھا آ جائے گا, تو میں اچھی کوالٹی دے کر کے آپ لوگوں کو تو ویڈیو پہنچا سکتا ہوں. میں مدد نہیں مانگ رہا ہوں. اپنے یوٹیوب, اپنے جو آپ کا یوٹیوب چینل ہے تعلیمی دنیا کو, ان کو آپ مدد کریں. میں ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مطلب اس کا کانٹیکٹ نمبر میں دے دوں گا. اس کے اندر جا کر کے پے ٹی ایم کے ذریعے سے, فون پے کے ذریعے سے, یا کسی بھی ذریعے سے آپ لوگ مدد کرنا چاہیں, جو بھی مدد کرنا چاہیں آپ لوگ کریں, تاکہ یہ سارا چیز ہمارے پاس اویلیبل ہو جائے اور میں آپ کو اچھی کوالٹی دے سکوں. میرا یہی ایک ویڈیو بنانے کا میرا مقصد تھا کہ میں یوٹیوب پر کیوں آیا, کیا مقصد تھا, کیوں آیا, یہی لے کر کے میں آپ کا ویڈیو بنایا ہوں. اور آپ لوگوں سے گزارش, اگر آپ لوگ کمنٹ کریں گے, اپنا سیٹ اپ دکھائیں, تو میں ضرور دکھاؤں گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. خدا حافظ. دعا میں یاد رکھیں, اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر دیں اور بیل کو بھی دبا دیں. اور میرے اس ویڈیو کو میرے فیس بک پیج پہ دیکھ رہے ہیں تو میرے پیج کو لائک فالو ضرور کر دیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. خدا حافظ.